बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 4 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे चंद अहम इश्यूज़ पर। सबसे पहले डस्का इलेक्शन के हवाले से जब से सुप्रीम कोर्ट का री इलेक्शन का फैसला आया है, चीफ इलेक्शन कमीशन साहब जो है वो फिर से मुतहरिक हो गए हैं और उन्होंने साफ़ और शफाफ इलेक्शन जो कि उन्होंने पहले भी करवाए थे उस हवाले से जो है वो चंद इक़दाम किए हैं, इस पर बात करेंगे। साथ ही हम देखेंगे कि नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत एक हंगामी इजलास हुआ है नून लीग का, और आपको मालूम है कि डस्का इलेक्शन के फैसले के बाद मरियम और हमज़ा की जो लड़ाई है उसमें भी एक नया मोड़ आया है। ये लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई है, इस पर बात करेंगे। साथ ही बिलावल भुट्टो ने मौलाना और मरियम पर एक बार फिर से जो है वो वार किया है, इसकी क्या कहानी है, इसकी डिटेल्स भी आपके सामने रखूँगी। जैसे कि आपको मालूम है नाज़रीन के पहले ये इलेक्शन जो है डस्का का मरियम नवाज ने लड़ा था, लेकिन जेल से आने के बाद हमज़ा शहबाज ने जो है वो ये ऐलान किया था कि अब डस्का में इलेक्शन जो है वो मैं लड़ूंगा, मैं ये सियासी कैंपेन चलाऊंगा। इसलिए इन दोनों की लड़ाई जो है वो एक बार फिर से शिद्दत इख्तियार कर गई है। इसीलिए नवाज शरीफ ने जो है वो एक हंगामी इजलास तलब किया नून लीग का, जिसमें वीडियो लिंक के ज़रिए उन्होंने खिताब किया। इस इजलास में मरियम और हमज़ा समेत जो है वो नून लीग के जो सीनियर अरकान हैं, सीनियर क़यादत है, उन्होंने शिरकत की, जिसमें मरियम औरंगज़ेब, शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर कई अहम अरकान जो है वो शामिल हैं। इसमें क्या फ़ैसले हुए इसकी डिटेल्स पर अभी बात करेंगे और बिलावल भुट्टो के हवाले से भी बात करेंगे। कल मौलाना फजल रहमान की मुलाकात हुई है मौलाना शेरानी से, जिसके बाद जो है वो खबरें आना शुरू हुई कि दोनों के दरमियान जो है मामलात तय पा गए हैं, हल हो गए हैं। लेकिन इस बारे में हाफिज़ हुसैन अहमद साहब ने जो है वो तरदीद की और कहा कि हमने तो सिर्फ इखलाकी तकाज़े के तहत जो है वो मौलाना साहब से मुलाकात की है, हमारा 40 साल जो है वो ताल्लुक़ था, इसलिए सिर्फ इयादत के लिए गए, बाकी जो सियासी मामलात हैं वो वही के वही हैं, वो वहीं के वहीं खड़े हैं। जो डेडलाइन हमने दी थी इस पर हम कायम हैं, मौलाना को किसी सूरत जो है वो अब हम माफ़ नहीं कर सकते, ये कहा हाफिज़ हुसैन अहमद साहब ने। बल्कि अब देखा जाए तो मौलाना साहब जो हैं वो हमसे मामलात जो है वो बेहतर करना चाहते हैं, ये उनका कहना था। और न सिर्फ मौलाना साहब जो है वो काफ़ी चीज़ों से दिल बर्दाश्त है। कल भी मैंने जो है वो अपने व्लॉग में जिक्र किया था कि मौलाना साहब जो है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों का फ़ोन नहीं उठा रहे। एक जानिब जो है वो मौलाना साहब पीडीएम इत्तेहाद जो टूट चुका है उस वजह से दिल बर्दाश्ता हो गया, और दूसरी जानिब देखा जाए कि मदरसों का चार्ट जो है वो उनके हाथ से निकलता जा रहा है। जिस बेस पर उन्होंने अपनी सियासत की थी, अपनी सियासी पार्टी बनाई थी और जिस मकसद को लेकर जो है वो आगे चले, जिस चीज़ का उन्होंने फ़ायदा उठाया वो उनके हाथ से निकलती जा रही है। मदरसे जो है उनका चार्ट उनके हाथ से निकलता जा रहा है और वो इन दोनों बातों की वजह से काफ़ी परेशान है। इसलिए उन्होंने ख़ुद को क्वारंटाइन भी कर लिया, किनारा कशी इख्तियार की हुई है सियासी मामलात से, और किसी भी किस्म का जो है वो बयान आजकल वो नहीं दे रहे। बिलावल साहब जो है वो कराची में एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। 4 अप्रैल को सीईसी का इजलास भी होना है, जिसमें लॉन्ग मार्च और इस्तीफ़ों के हवाले से जो है वो सिचुएशन क्लियर करनी है बिलावल भुट्टो साहब ने। लेकिन इस हवाले से जो पीपल्स पार्टी है वो पहले ही अपना मौक़िफ़ जो है वो वाज़ेह कर चुकी है कि ना लॉन्ग मार्च करना है, ना हमने इस्तीफ़े देने हैं, ना मरियम नवाज़ के बयानिए के साथ चलना है। बिलावल साहब से जो है वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक सवाल पूछा गया मरियम नवाज़ की बीमारी के बारे में, तो उन्होंने कहा कि आप क्यों हमारा ताल्लुक़ जो है वो ख़राब करना चाहते हैं, हमारा एक अच्छा ताल्लुक़ गुजरा है, लेकिन इस तरह इत्तेहाद जो है वो कायम नहीं रह सकता। जो डिमांड जो है वो मरियम नवाज़ बिलावल भुट्टो से कर रही हैं, जिस तरह से उन्होंने गिलानी साहब के जो है वो अपोजिशन लीडर मुंतखब होने पर जो वावेला मचाया, उस हिसाब के से बिलावल भुट्टो का ये कहना है कि हमारा एक अच्छा ताल्लुक़ तो कायम था, वो उसको कायम रहने दें, मतलब वो ये मान रहे हैं कि वो था, अब नहीं है। साथ ही वो उन्होंने ये चीज़ वाज़ेह कर दिया कि ये इत्तेहाद इस तरह से कायम नहीं रह सकता जिस तरह से मरियम नवाज़ चाह रही हैं। और बिलावल भुट्टो ने ये भी कहा कि हम एक बड़ी जमात हैं,
اور ہمارا جو ہے ہماری مرضی کے مطابق جب تک ہمیں جگہ نہیں ملے گی معاملات حل نہیں ہوں گے. انہوں نے جے یو آئی فے کی بھی بات کی کہ جب انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کی تھی تو ہم نے جو ہے ان کو کندھا دیا, ہم نے جو ہے ان کو پروٹیکٹ کیا تھا, ورنہ جے یو آئی فے جو ہے وہ کب کی ختم ہو چکی ہوتی. تو جس طرح کا بیانیہ اب یہ لوگ چاہ رہے ہیں ہم اس کے ساتھ تو نہیں چل سکتے. ہمیں ہماری جماعت کے مطابق اگر ہماری بات نہ مانی گئی تو یہ اتحاد قائم نہیں رہ سکتا. اب بات کرتے ہیں ناظرین نون لیگ کے اجلاس کے بارے میں جو نواز شریف کی زیر صدارت ہوا. چیف الیکشن کمیشن ڈسکا فیصلے کے بعد جو ہے وہ کافی عرصہ خاموش رہے. عمران خان نے ان کی کارکردگی پر کئی سوالات اٹھائے, انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا. سپریم کورٹ نے کئی باتیں کی, انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا. لیکن جب سے جو ہے وہ ڈسکا میں سپریم کورٹ نے ری الیکشن کا فیصلہ سنایا ہے تو یہ جو ہے وہ دوبارہ سے متحرک ہو گیا. انہوں نے نئے جو ہے وہ فیصلے جاری کیے ہیں. انہوں نے پنجاب سے الیکشن کمیشن کے جو ممبران ہیں ان سے کہا ہے کہ وہ ایکٹیو ہو جائیں. ہم نے اسی طرح سے الیکشن کروانے ہیں, وہی صاف اور شفاف الیکشن کروانے ہیں, وہی نون لیگ کی مرضی کے مطابق الیکشن کروانے ہیں جو ہم نے پہلے کیے تھے. مریم نواز کی مرضی کے مطابق الیکشن ہونے چاہیے اور اسی کو وہ صاف اور شفاف الیکشن کہتے ہیں. ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ناظرین اسی وجہ سے مریم اور حمزہ کے درمیان جو معاملات ہیں وہ کافی خراب ہو چکے ہیں, کیونکہ مریم کا کہنا ہے کہ ساری محنت تو میری تھی, یہ ساری کیمپین جو ہے وہ میں نے چلائی تھی, اس لیے الیکشن مجھے لڑنا چاہیے. جبکہ حمزہ شہباز چاہتے ہیں کہ پہلے ہی مریم نواز کی جلد بازی, مریم نواز کی بیان بازی اور غیر سیاسی حرکتیں جو ہیں, غلط کام جو ہیں, ان کی وجہ سے ہم الیکشن ہارے ہیں. جیتا ہوا الیکشن ایک طرح سے وہ ہارے ہیں ان کا کہنا ہے. تو اب ہم یہ رسک ہی نہیں لے سکتے کہ ہم الیکشن جو ہے وہ مریم نواز پر چھوڑ دیں. آپ کو اچھے سے معلوم ہے ناظرین کہ مریم نواز جو ہے وہ کافی جذباتی ہیں اس معاملے میں, اور کئی جو ہے وہ ایسے کام کر جاتی ہیں جس کا بعد میں نون لیگ کو جو ہے وہ خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. تو اس بارے میں حمزہ شہباز کا کہنا ہے کہ ہم اس بار تو یہ کیمپین جو ہے وہ مریم نواز پہ بالکل نہیں چھوڑ سکتے. اب اس اجلاس میں جو کہ نواز شریف کی زیر صدارت ہوا, اس میں طے کیا ہوا ہے. نواز شریف نے جو ہے وہ سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا, یہ حکم جاری کیا کہ الیکشن کمپین جو ہے وہ حمزہ شہباز چلائیں گے, ان کا رائٹ ہے. جس میں مریم نواز جو ہے وہ اپنے پاپا جانی سے اور حمزہ دونوں سے خفا ہیں کہ محنت میں کروں پھل کوئی کھائے, سارا کچھ میں نے کیا, سارے جو ہے وہاں پہ کارروائی میں نے ڈالی ہے. تو اب جو ہے وہ ری الیکشن جب ہونے والے ہیں تو حمزہ کیسے وہاں پر جو ہے وہ کیمپین کر سکتا ہے. نواز شریف نے کہا, یہ طے کیا کہ ہم شہباز شریف سے جو ہے وہ بات چیت کر لی جائے, شہباز شریف سے مشورہ کر لیا جائے اور پھر جو وہ کہیں گے وہ کیا جائے گا. لیکن اس پر حمزہ شہباز راضی نہیں ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ مریم نواز کی جلد بازی کی وجہ سے پہلے ہی ہمیں بڑا نقصان ہوا ہے, پیپلز پارٹی ہمارا ساتھ چھوڑنے کی بات کری ہے, تو اب جو ہے وہ ہم یہ سارا کچھ مریم نواز پر تو نہیں چھوڑ سکتے. حمزہ شہباز نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ الیکشن جو ہے وہ خود لڑیں گے, ڈسکا بھی جائیں گے, وہاں پر سیاسی کیمپین بھی چلائیں گے, اور ان کو نہ شہباز شریف کے مشورے کی ضرورت ہے, نہ نواز شریف کے حکم کی ضرورت ہے, اور نہ ان کو مریم نواز کی ناراضگی کی پرواہ ہے. دوسری جانب مریم نواز جو ہے وہ اپنے پاپا سے اور حمزہ دونوں سے ناراض ہو چکی ہیں کہ یہ ساری محنت انہوں نے کی تھی, جو کارروائی بھی وہاں پر ڈالی گئی وہ انہوں نے ڈالی, اور اب جو ہے ری الیکشن میں حمزہ شہباز کو کیسے جو ہے وہ آگے آنے کی اجازت دے سکتے ہیں. اب دیکھنا یہ کہ مولانا صاحب ایک جانب جو ہے وہ کافی دل برداشتہ ہیں پی ڈی ایم سے, جو ہے وہ پی ڈی ایم ان کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے, ان کی اپنی جماعت جو ہے وہ ان کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے. بلاول صاحب بھی کنارہ کشی اختیار کر چکے ہیں نون لیگ سے. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دن میں یہ جو ری الیکشن بھی ہونے ہیں یہ مزید ان کے معاملات خراب کرتا ہے یا بہتر کر دیتا ہے. ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹس میں جو ہے وہ اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. شکریہ.